अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं मेरे प्यारे बहन भाई? ठीक हैं? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक हूँ और अल्लाह से उम्मीद करती हूँ कि आप भी सब अपने अपने घरों में खुश होंगे, आबाद होंगे। अल्लाह आपको खुश रखे, आबाद रखे, आमीन। और सुनाओ, कैसी गुज़र रही है? ठीक गुज़र रही है? अल्लाह करे बस ठीक ही गुज़र रही हो। हालात तो जो दुनिया के चल रहे हैं ना, मेरी तौबा है। बस हर वक्त तौबा इस्तग़फ़ार पढ़नी चाहिए इंसान को। आज मैं बात कर रही हूँ इज़्ज़त के नाम की, यानी कि इज़्ज़त के इसके जो बहन बेटियाँ मेरी जो है ना मोहब्बतों के चक्करों में पड़ जाती हैं ना, वो बहुत गलत करती हैं। माँ बाप की इज़्ज़त का ख्याल नहीं रखती, बहन भाइयों की इज़्ज़त का ख्याल नहीं रखती, तो बुरी बात है। देखो, अल्लाह ताला ने हक दिया है आपको। अल्लाह ताला ने फरमाया है कि जब भी बहन बेटी की शादी करो, उससे उसकी मर्ज़ी ज़रूर पूछो। कई लोग पूछते भी हैं, कई ऐसे हैं जो नहीं भी पूछते, लेकिन फिर भी जो नहीं भी पूछते ना, फिर भी उन बेटियों को चाहिए कि माँ बाप की इज़्ज़त का ख्याल रखें। देखो, जिस माँ बाप ने आपको पैदा किया, पढ़ाया लिखाया, खिलाया पिलाया और इतना बड़ा किया, 20 साल का, 25 साल का, तो क्या आप उनकी मोहब्बत भूल जाते हो? चंद दिनों की मोहब्बत की खातिर इतने सालों की माँ बाप की मोहब्बत भूल जाते हो? नहीं करना चाहिए, ऐसे बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। देखो, जो माँ बाप की रज़ामंदी से जिस भी बहन की बेटी की शादी होती है ना, अल्लाह ताला उसको खुश रखता है। अगर आप अपना घर बसाओगे माँ बाप का दिल दुखा के, उनको रुला के, उनकी इज़्ज़त की धज्जियाँ उड़ा के, तो आप क्या सोचते हो? क्या अल्लाह ताला जब वो रोएंगे तो क्या उनकी फरियाद नहीं सुनेगा? क्या फिर आप अपने घरों में खुश रहेंगी? कभी भी खुश नहीं रहेंगी, बिल्कुल भी। और ये जो प्यार होता है ना, ये तो बस ऐसे चंद दिनों का छलावा होता है। मेरी बहनों सोचो, मेरी बेटियों सोचो, कभी भी न करो। हाँ, अगर आप इतने ही मजबूर हैं तो अपनी माँ से बात करो। माँ से, बाप से नहीं कर सकती, माँ से बात करो कि अपनी पसंद बताओ उनको। वो फिर देखेंगे, अगर वो अच्छा इंसान है, अच्छा लड़का है, अच्छा ख़ानदान है, तो वो कर देंगे आपकी शादी। अगर नहीं है अच्छा, देखो ये हम लोग ड्रामे देखते हैं ना, अब आप लोग देखते होंगे टीवी पे ड्रामे। ये ड्रामे जो दिखाते हैं ना, पहले कहते होते थे, पहले जब ये हम लोग देखते थे ना फिल्म, या बचपन की मैं बातें सुनती हूँ, जब लोग कहते थे ना, ड्रामे देखते थे तो कहते थे ये तो ड्रामा है, ये तो ड्रामा है। लेकिन अब जो ड्रामे दिखा रहे हैं ना, वो असल ज़िंदगी है। जो इस दुनिया में हो रहा है ना, वही सब कुछ ड्रामों में हो रहा है। वही दिखाते हैं कि दुनिया कैसे आपकी पीठ में छुरा घोंपती है, मुंह पे अपने बने रहते हैं और पीठ पीछे क्या करते हैं, आपके लिए क्या सोचते हैं, क्या करते हैं, आपकी इज़्ज़त की धज्जियाँ कैसे उड़ाते हैं वो। तो मेरी बेटियों, सोच समझ के आप अपने माँ बाप के जो है ना फैसले पे वो जो है ना राज़ी रहा करो। माँ बाप कभी भी अपनी बेटियों के लिए गलत नहीं सोचते। वो तो माँ बाप है ना। देखो, माँ बाप अपनी औलाद के लिए कभी गलत सोच सकता है? कभी भी नहीं सोच सकता। ये औलाद की जो है ना भूल होती है। वो समझते हैं कि हम बड़े हो गए हैं, अब हम बड़े हो गए हैं तो माँ बाप जो है ना बेवकूफ़ हो गए हैं, या उनकी अकल काम नहीं करती। तो ये अच्छी बात नहीं है। वो आप जितने भी बड़े हो जाओ ना, अपने माँ बाप से तो बड़े नहीं हो सकते ना। माँ बाप तो माँ बाप है, उन्होंने दुनिया देखी होती है। तो इस वजह से ना अपनी पसंद है माँ को बताओ। अगर वो आपके हक़ में सही होगा, वो ख़ानदान सही होगा, लड़का सही होगा, तो माँ बाप बख़ुशी आपकी वहाँ कर देंगे। अगर वो सही नहीं है आपके हक़ में, तो वो कभी भी नहीं करेंगे। वो माँ बाप अपनी बेटी को जहन्नम में कभी भी नहीं झोंक सकते। वो भी यही चाहेंगे कि हमारी बेटी के नसीब अच्छे हों। माएँ क्यों दुआएं मांगती हैं?
اور مائیں جو ہے نا وہ بیٹیوں سے ڈرتی نہیں، ان کے نصیبوں سے ڈرتی ہیں کہ یا اللہ میری بیٹی کے نصیب اچھے کرنا، ان کا اچھا نصیب ہو، اس کو اچھا گھر ملے، اچھا میاں ملے، اچھے سسرال والے ملے۔ تو اس لیے جو ہے نا آپ بھی سوچا کرو، آپ کے ماں باپ ہیں، آپ کے بھائی ہیں، آپ ان کی عزت ہو، آپ ان کی غیرت ہو، تو اس کی جو ہے نا ان کی عزت اور غیرت کے ساتھ نہ کھیلو۔ دیکھو نا کئی ایسے ہوتے ہیں نا، پھر ایسے کوئی سر سڑے بھی ہوتے ہیں جو پھر غیرت میں آ کے نا تو پھر آپ کو دنیا سے ہی مٹا دیتے ہیں۔ تو پھر کیا حاصل وصول ہوا ایسی محبت سے جو آپ جان سے ہی گئی؟ اب کئی دیکھو سنتے ہیں، یہ نیٹ کا دور ہے، ہر خبر آتی ہے، زیادہ تو فیک ہوتی ہیں لیکن کئی سچی بھی ہوتی ہیں کہ غیرت میں آ کے جو ہے نا بہن کو قتل کر دیا، یا غیرت میں آ کے باپ نے بیٹی کو قتل کر دیا۔ تو ایسے کئی ہم جو ہے نا سنتے ہیں۔ میری ایک بھانجی تھی، بس کیا بتاؤں، اب چھوڑو اس بات کو، کیونکہ میرے پھر خاندان والوں نے بھی وہ سننا ہے۔ وہ تو خیر اللہ معافی کرے، رشتے کے تنازع پہ اس کو قتل کر دیا تھا، کیونکہ وہ بوڑھا تھا نا، تو وہ لوگ باہر نہیں کرتے، وہ اپنوں میں کرتے ہیں چاہے بے جوڑ رشتے ہوں۔ تو وہ بوڑھا تھا، اس کے لیے رشتہ مانگا تو انہوں نے انکار کر دیا میری بھانجی نے کہ میں ایسے، میری باپ کی عمر کا ہے، میں اس کے ساتھ نہیں کرتی۔ وہ بہت خوبصورت تھی میری بھانجی، بہت ہی خوبصورت، نفیس۔ بس ان لوگوں نے پھر اسی انکار کی سزا میں اس کو جو ہے نا موت کی گھاٹ اتار دیا، کہ وہ صبح کو واک کرتی تھی، اپنے کھیتوں میں جاتی تھی واک کرنے، ان کو پتہ تھا کہ یہ صبح کو آتی ہے اپنے کھیتوں میں واک کرنے۔ بس وہ وہاں چھپ کے بیٹھ گئے۔ گندم کی فصل جیسے ہوتی ہے نا، گندم کی بھی کٹائی ہونے والی تھی، اپریل کا مہینہ تھا، تو وہاں لوگ جو ہے نا وہ جیسے وہ ڈانگیں وغیرہ جیسے ہوتی ہیں، سوٹیاں وغیرہ، وہ اٹھا کے بیٹھ کے، بس وہ جیسے ہی واک کرنے آئی تو اس کو پکڑ لیا، کیونکہ وہ کھیت تھے، وہاں کوئی نزدیک کوئی تھا بھی نہیں، لیکن شور شرابہ سن کے لوگ آ گئے تھے، لیکن انہوں نے کسی کو بھی نزدیک نہیں آنے دیا۔ مار مار کے نا ان سوٹیوں سے اس کو اتنی اذیت دی، اس کا چہرہ ہی بگاڑ دیا کہ یہ تو اپنی خوبصورتی پہ ناز کرتی تھی نا، رشتے سے انکار کیا تھا، تو اس بیچاری کا چہرہ ہی بگاڑ دیا تھا۔ میں نے تو دیکھا بھی نہیں تھا، کیونکہ میں ایسے جو ہے نا ہاتھ سے جو ہے نا میں نہیں دیکھ سکتی، تو میں نے اس کا چہرہ نہیں دیکھا تھا۔ تو وہ تو دیکھو نا دشمنوں نے مارا تھا اسے، اپنوں نے نہیں، دشمنوں نے مارا تھا، صرف رشتے کے تنازع پہ کہ ہمیں رشتہ انہوں نے کیوں نہیں دیا۔ تو ان سے بھی اللہ پوچھے گا۔ چلو ٹھیک ہے، ویڈیو بہت لمبی ہو گئی ہے، بس جب میں بولنے بیٹھوں تو پھر مجھے پتہ بھی نہیں چلتا۔ اللہ جو دنیا سے چلے گئے، اللہ ان کی مغفرت کرے اور بخشش کرے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے، آمین ثم آمین۔ اور اللہ آپ کو بھی اپنے گھروں میں خوش رکھے، آباد رکھے، آمین۔ اللہ حافظ۔